Assalamu alaikum friends, this is engineer Noman Combo. I have prepared PPSC, SPSC, CSS, FPSC and NTS solved Islamic MCQs, Islamic study MCQs for you. ये MCQs मैंने बड़ी मुश्किल से डिफरेंट वेबसाइट से कलेक्ट करके इधर विद की सॉल्यूशन आपके लिए ये बनाए हैं, वीडियो बनाई है। प्लीज़ कंप्लीट वीडियो देखिएगा। एमसीक्यूज की तरफ जाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये एमसीक्यूज की जो वीडियो बना रहा हूँ मैं इम्पोर्टेंट की, उसके सातवां पार्ट है। तो इससे पहले जो 6 पार्ट हैं एमसीक्यूज के इम्पोर्टेंट, वो उनका लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल दूंगा, तो काइंडली उधर से भी चेक करके देख लीजिएगा अगर आपने पहले एमसीक्यू देखने हैं इसके। इस सीरीज का लास्ट लेक्चर है ये। तो चलते हैं अब हम अपने टॉपिक की तरफ। लेट्स स्टार्ट नो। क्वेश्चन नंबर 301, नेम द एंजल हु आर अपॉइंटेड टू पुट द पुट क्वेश्चन टू डेड इन देयर ग्रेव्स। तो इसका राइट आंसर है मुनकर एंड नकीर। वो कौन से फरिश्ते हैं जो कब्र में आते हैं? तो इसका राइट आंसर ये है मुनकर नकीर। ये अक्सर क्वेश्चन आ जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। Option A is the right answer. Question number 302. Two angels are pointed on each person. हर बंदे के साथ जो दो फरिश्ते हैं जो अल्लाह पाक ने पॉइंट किए हुए हैं, तो उनका नाम क्या है? वो कुरामन कातिबीन है जो हिसाब लिखते हैं हर बंदे का। Option A is the right answer. Question number 303. The word Muhammad sallallahu alaihi wasallam as name has been mentioned in Quran only dash times. तो कुरान पाक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितनी दफ़ा मेंशन है? तो इसका राइट आंसर है 4 टाइम्स। ऑप्शन बी इज राइट। तो सबसे ज्यादा दफा कुरान पाक में जो नाम है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 304, खतीबुल अंबिया इज टाइटल ऑफ। खतीबुल अंबिया किस नबी का लक़ब है? तो ये हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का था लक़ब। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, आपको बताता चलूं, ये ससुर थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के। इनके बेटे के साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हुई थी। क्वेश्चन नंबर 305, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपॉइंटेड एज ए कस्टोडियन ऑफ बैतुल माल। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कस्टोडियन किसको तैनात किया था बैतुल माल का? तो इनमें से कोई सहाबी नहीं है, नन ऑफ दीज है। ऑप्शन ई इज राइट आंसर। लेकिन इसका जो सही आंसर है ना, वो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने इसका कस्टोडियन तैनात किया था, उनके तहत बैतुल माल का सारा निज़ाम था। क्वेश्चन नंबर 306, द इफेक्टिव ज़कात सिस्टम कैन इंश्योर द एलिमिनेशन ऑफ। ऑप्शन ए पॉवर्टी। अगर सही सिस्टम ज़कात का नाफज हो जाए तो गुर्बत का सारा खात्मा हो जाता है। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 307 है, a verse of the Holy Quran indicates the name of। कुरान पाक की में किस सहाबी का नाम है? तो ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला का एक आयत में नाम आया है कुरान पाक में। तो ये अकेले सहाबी हैं जिनका नाम वाज़िह तौर पर लिखा हुआ है कुरान पाक में, ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। क्वेश्चन नंबर 308, मस्जिद ज़ू किबलातीन इज सिचुएटेड। इसका राइट आंसर है मदीना शरीफ में ज़ू किबलातीन। इसमें ही पहली सीरीज में पार्ट नंबर 6 में वीडियो की मैंने बताया था कि मस्जिद ज़ू किबलातीन में किबला चेंज हुआ था बैतुल मक़दस से खाना काबा की तरफ नमाज के दौरान। तो इसको क्वेश्चन नंबर जो 307 था ना, तो इसमें ज़ैद रज़ी ताला का कुरान पाक में जिक्र आया है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे भी हैं, ये भी याद रखें, क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 307, हु वाज हिस्टोरियन, जस्टिस, फिलोसफर एज वेल एज पॉलिटिशियन। वो कौन सी शख्सियत है इस्लाम में जो इतनी ज़्यादा चीज़ों की मालिक है? हिस्टोरियन भी है, जस्टिस भी है, फिलोसफर भी है, पॉलिटिशियन भी है। तो वो है अब्दुर्रहमान बिन खल्दून।
یہ ہسٹورین بھی تھے، یہ سارا کچھ ان کے اندر خاصیت تھی ان کی. آپشن بی رائٹ آنسر ہے. کوشچن نمبر 310 حد قذاف فالس ایکوزیشن. تو اس کا رائٹ آنسر ہے 80 لاشیں. جو بندہ حد قذاف جھوٹے بندے کی جو اسلام میں تعینات ہے نا، وہ 80 لاشیں ہے، لیشز. جو وہ مارتے ہیں درے، وہ ہے 80. کوشچن نمبر 311 ادا بن حاتم تائی امبریس اسلام. یہ حاتم تائی کے پوتے تھے غالباً. تو انہوں نے اسلام کب قبول کیا؟ حاتم تائی کے پوتے نے. تو اس کا رائٹ آنسر ہے ہمارے پاس 9 ہجری میں انہوں نے اسلام قبول کیا، صحابی رسول بن گئے. آپ کو پتا ہوگا حاتم تائی ایک اسلام سے پہلے ایک شخصیت ہے، بہت امیر ترین بندہ تھا، تو بہت سخاوت کرتے تھے، اللہ کی راہ میں چیزیں دے دیتے تھے. لیکن یہ اسلام سے پہلے کے تھے. لیکن یہ ادا بن حاتم ان کے پوتے تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا 9 ہجری میں. کوسچن نمبر 312 wealth obtained from a mine is liable to خمس. جو کان کونی کے دوران جو چیزیں حاصل ہوتی ہیں اس پہ بھی زکوٰۃ لگتی ہے، اور خمس حصہ 5 غالباً. ہمارے پاس کویسچن نمبر 313 ہے صدقہ عید الفطر ہیز بین پروکلیمڈ ان دا ایئر. تو اس کا رائٹ آنسر ہے 2 ہجری. 2 ہجری میں صدقہ جو ہے نا، صدقہ فطر وہ کمپلسری ہو گیا اسلام میں. کویسچن نمبر 314 امام دار الہجرت واز اے ٹائٹل آف. حضرت امام مالک کا یہ ٹائٹل تھا امام دار الہجرت. کویسچن نمبر 315 did a seal affixed on important letter by Prophet صلی اللہ علیہ وسلم was the custody of. اس کا رائٹ آنسر ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی. ہمارے پاس کویسچن نمبر 316 ہے امین الامت از ٹائٹل آف حضرت ڈیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امین الامت کس کا ٹائٹل تھا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے سی، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امین الامت کا ٹائٹل عطا فرمایا. کویسچن نمبر 317 river Nile was declared as سید الانہار by حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کا رائٹ آنسر بی ہے. یہ وہی دریائے نیل ہے جس کو حضرت عمر فاروق نے خط لکھا تھا کہ چل پڑا، اس سے پہلے وہ رکا ہوا تھا دریا. کویسچن نمبر 318 المساکین was the title given to one of the wives of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. المساکین کس المومنین کا ٹائٹل تھا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ویری امپورٹنٹ کویسچن ہے، بہت زیادہ پی پی ایس سی اور ایف پی ایس سی میں آ چکا ہے پہلے. آپشن سی از رائٹ آنسر. کویسچن نمبر 319 ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم gave the key of بیت اللہ permanently to حضرت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی کنجی کس کو عطا فرمائی پرماننٹلی؟ اس کا رائٹ آنسر ہے آپشن سی، عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کویسچن نمبر 320 عرفات گیدرنگ از ہیلڈ آن. میدان عرفات میں کب اکٹھے ہوتے ہیں؟ تو یہ 9 ذی الحج کو حج کے دوران حاجی اکٹھے ہوتے ہیں. اس کا رائٹ آنسر بی ہے. کویسچن نمبر 321 ہے ہمارے پاس which one of the following is included amongst the عشرہ مبشرہ. ان میں سے کون عشرہ مبشرہ ہے؟ حضرت سعد بن عبید، سعد بن یہ عبادہ لکھا ہوا ہے، حضرت حمزہ ہے. ان میں سے جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں تو صرف سی آپشن ٹھیک ہے، سعد بن ابی وقاص. عشرہ مبشرہ وہ 10 صحابہ تھے جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرما دی تھی، ان میں سے سعد بن ابی وقاص بھی ادھر مینشن ہے. کویسچن نمبر 3
22. करंट हिजरी ईयर इज, अब मौजूदा हिजरी ईयर कौन सा है? तो इनमें से राइट आंसर है 1443। डी ऑप्शन इज राइट आंसर। ये अब अपडेट किया 6 मार्च को, इस हिसाब से ये चेंज होता रहता है इस्लामिक ईयर भी। क्वेश्चन नंबर 323, विच प्रॉफिट इज कॉल्ड अबुल अंबिया? कौन से पैगंबर अबुल अंबिया कहलाते हैं? तो इसका राइट आंसर है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं, और बहुत ज़्यादा पैगंबर इन्हीं की औलाद में से हैं। क्वेश्चन नंबर 324, डैश इज कॉल्ड द बर्थ प्लेस ऑफ इस्लाम, जुदाइज्म, क्रिश्चियनिटी? तो जुदाइज्म कहते हैं यहूदियत को, और ये ईसाईयत को कहते हैं क्रिश्चियनिटी। तो इसका राइट आंसर है साउथ वेस्ट एशिया। इन्हीं इलाकों में ये सारे मज़हब, जो मेजर मज़हब हैं, इन्हीं इलाकों में से उठे हैं। इस्लाम सऊदी अरेबिया, और ईसाईयत फ़लस्तीन, और यहूदियत भी इधर से ही उठी है। क्वेश्चन नंबर 325, हाउ मैनी मुहाजिरीन वर देयर एट द टाइम ऑफ मुवाख़ात? मुवाख़ात के दौरान मुहाजिरीन की कितनी तादाद थी? मुवाख़ात वो मौका है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा, इंसार और मुहाजिरीन को बाई बाई करार दिया था। तो इसका राइट आंसर 45, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 326 है हमारे पास, नेम द फर्स्ट मुस्लिम अमंग स्लेव्स? कौन सा पहला मुसलमान था जो गुलाम था? इसका राइट आंसर है हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये वही हैं जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुंह बेटा कहा था। क्वेश्चन नंबर 327, नेम द फर्स्ट पर्सन हु डिक्लेयर हिज कन्वर्जन टू इस्लाम एम्फेटिकली सॉरी। इसका राइट आंसर है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वो कौन से मुसलमान थे जिन्होंने लानिया तौर पे इस्लाम में कन्वर्ट हो गए? हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया था तकरीबन 40वें नंबर पे। क्वेश्चन नंबर 328, हु फर्स्ट वन गेव रॉयल गिफ्ट टू द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो इसका राइट आंसर है नजाशी। ये हबशा के उस वक़्त के हुक्मरान थे, तो इन्होंने इस्लाम भी कबूल कर लिया था। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाही गिफ्ट भेजा था। सॉरी। क्वेश्चन नंबर 329, नेम द फर्स्ट पर्सन अमंग इन फील्ड्स ऑफ अरेबिया हुज गिफ्ट वाज एक्सेप्टेड बाय होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? अरब में से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किसका तोहफा कबूल फरमाया था? तो ये है तबू सुफियान। फर्स्ट पर्सन अमंग इन फील्ड अरेबिया वाज गिफ्ट वाज एक्सेप्टेड बाय होली प्रॉफिट तबू सुफियान। तो क्वेश्चन नंबर 330, नेम द बैटल इन विच हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु पार्टिसिपेटेड फॉर द फर्स्ट टाइम? तो इसका राइट आंसर है मोता। हजरत खालिद बिन वलीद ने पहली दफा जो है ना जंग मोता में हिस्सा लिया था। क्वेश्चन नंबर 331, which of the following the Quran consider as an unpardonable sin? कौन सा गुनाह है जो काबिल माफी है? शिरक। शिरक सबसे बड़ा गुनाह है। क्वेश्चन नंबर 332, हु वाज द फर्स्ट फीमेल शहीद मार्टायर ऑफ इस्लाम? इस्लाम की पहली कौन सी शहीदा है औरतों में से? तो इसका राइट आंसर है हज़रत सुमैया बिनते खुबात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। ये गालिबन हज़रत यासर की वालदा थी। क्वेश्चन नंबर 333, द बैटल ऑफ करबला टुक प्लेस ऑन विच हिजरी? करबला की ट्रेजेडी कब वाक़या हुई? तो इसका राइट आंसर है 61 हिजरी। ऑप्शन ए इज राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 334, हु वाज नोन टू बी द फर्स्ट मार्टायर ऑफ करबला?
کربلا کا سب سے پہلا شہید کون ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے حر بن یزید. یہ وہی ہیں جو پہلے یزید کی فوج میں تھے، تو یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج میں آ گئے تھے، تو سب سے پہلے انہوں نے شہادت قبول فرمائی. کوشچن نمبر 335. ایکٹ آف اڈلٹری ان اسلام از پنچیبل ود ڈیش لیشز اکارڈنگ ٹو شریعہ. شریعت میں کتنے لاشیں ہیں اڈلٹری جو غلط کام کرتا ہے؟ تو 100 لاشیں ہیں. آپشن ڈی از رائٹ آنسر. کوشچن نمبر 336. دی میننگ آف محرم از فوربیڈن. سوری، محرم ہے جو بڑا سگا رشتہ دار ہوتا ہے، ماں باپ بہن بھائی جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں. اس کا رائٹ آنسر ہے سی، فوربیڈن. کوشچن نمبر 337. ڈیش اپلائڈ دا ڈاٹس ان دا ہولی قرآن. قرآن پاک پر راب کس نے لگوائے؟ ڈاٹس کس نے لگوائے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے عبد المالک بن مروان. یہ حکمران تھے، لیکن حجاج بن یوسف اس وقت وہ تھا، ان کے نیچے تھا، ڈپٹی وغیرہ ان کا. کوشچن نمبر 338. زبور از ریویلڈ ان ڈیش لینگویج. تو زبور جو ہے نا وہ سیریک لینگویج ہے، بڑی ڈیفیکلٹ سی ہے، اس لینگویج میں نازل ہوئی. قرآن پاک عربی میں ہے، تو باقی ساری زبانیں جو یہ زبانیں اب ختم ہو چکی ہیں، لیکن قرآن پاک عربی میں ہے، تو وہ ابھی بھی زندہ ہے الحمدللہ. کوشچن نمبر 339. اپولو ڈیش پلیسڈ دا کاپی آف ہولی قرآن آن دا مون. 15. رائٹ آنسر ہے. کوشچن نمبر 340. فرسٹ مسلم انٹرپریٹر آف قرآن ان انگلش. اس کا رائٹ آنسر ہے عبد الحکیم. آپشن ڈی از رائٹ آنسر. انہوں نے سب سے پہلے قرآن کو ٹرانسلیٹ کیا تھا انگلش میں. کوشچن نمبر 341. ٹرانسلیٹڈ ہولی قرآن ان پنجابی. قرآن پاک کو پنجابی میں سب سے پہلے کس نے ٹرانسلیٹ کیا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے حفیظ لکھوی. آپشن ڈی از رائٹ آنسر. کوشچن نمبر 342. ڈیش فرسٹ ٹرانسلیٹڈ دا ہولی قرآن ان سندھی. سندھی زبان میں سب سے پہلے کس نے قرآن پاک کو ٹرانسلیٹ کیا تھا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہمارے پاس آپشن اے ہے، اخوند عزیز اللہ. اے آپشن از رائٹ. اخوند عزیز اللہ. کوشچن نمبر 343. ہاؤ مینی اینجلس آر مینشن ان دا ہولی قرآن. قرآن پاک میں کتنے فرشتوں کا ذکر ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 7. کون کون سے؟ کرامن کاتبین، منکر نکیر، اور باقی جو 4 فرشتے دوسرے ہیں. کوشچن نمبر 344. سورہ مزمل مین. سورہ مزمل کا مطلب کیا ہے؟ اوڑھنا، چادر اوڑھنا. تو اس کا رائٹ آنسر ہے بی، ریپڈ گارمنٹس. بی آپشن از رائٹ. کوشچن نمبر 345. سورہ عنکبوت مینس. یہ قرآن پاک کی صورت ہے، تو اس کا مطلب ہے اسپائڈر، جائلہ. آپشن ڈی از رائٹ آنسر. کوشچن نمبر 346. دی میجر پارٹ آف ہولی قرآن از ریویلڈ ایٹ ڈیش ٹائم. تو قرآن پاک کا زیادہ تر جو صورتیں ہیں کس وقت نازل ہوئیں؟ تو وہ رات کے وقت ہوئی. آپشن بی از رائٹ آنسر، نائٹ. نماز تراوی از فرض، نفل، نان آف دیم. ان میں سے کیا ہے؟ سنت ہے. کوشچن نمبر 348. پرافت حضرت ڈیش علیہ السلام نون ایز شیخ الانبیاء. تو اس کا رائٹ آنسر ہے حضرت نوح علیہ السلام کو شیخ الانبیاء کہا جاتا ہے. آپشن اے از رائٹ آنسر. کوشچن نمبر 349 ہے. ہو ٹرانسلیٹڈ ہولی قرآن ان پرشین. تو فارسی میں سب سے پہلے قرآن پاک کو کس نے ٹرانسلیٹ کیا؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے شیخ شاہ ولی اللہ. یہ انڈیا سے ہی تھے. بی آپشن از رائٹ آنسر. ہو از نون ایز اے آدم ثانی. آدم ثانی کس کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر سی ہے، حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے. 351. فرسٹ ڈیش آیات آف ہولی قرآن آر کالڈ طواول.
7. Option D is right answer. Question number 352 है doors of hell are dash. इसका राइट आंसर 7 है, जहन्नम के 7 दरवाजे हैं. क्वेश्चन नंबर 353 जिब्राइल केम डैश टाइम इनटू द कोर्ट ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. जिब्राइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में कितनी दफ़ा हाज़िर हुए? 24,000 दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये हाज़िर हुए. ऑप्शन सी इज राइट. 354 क्वेश्चन है डैश डेड while standing with the support of a stick. इसका राइट आंसर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है. ये बड़ा मशहूर वाक़या है कि ये दुनिया से रहलत फरमा गए थे, लेकिन फिर भी एक छड़ी के स्टिक के साथ खड़े थे. मस्जिद वगैरह बन रही थी तो ये उधर ही खड़े थे. ऑप्शन इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 355 है हमारे पास. व्हेन डिड इंसिडेंट ऑफ करबला कर. करबला की ट्रेजेडी कब वाक़या हुई? 10 अक्टूबर 680 ईस्वी को. ऑप्शन ए इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 356 है हाउ मैनी सूरा स्टार्ट विद नेम ऑफ प्रॉफिट्स. तो अंबिया कराम के नाम से कितनी सूरतें शुरू होती हैं? ऑप्शन सी इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 357 है हमारे पास. विच ऑफ द फॉलोइंग वाज द टीचर ऑफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम. हजरत खिजर अलैहिस्सलाम. ऑप्शन सी इज राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 358 है हमारे पास. इन विच इस्लामिक बैटल एंजल्स हेल्प द मुस्लिम. किस इस्लामी गज़वे में फरिश्तों ने मदद की मुसलमानों की? तो इसका राइट आंसर है हमारे पास बदर में, जंगे बदर में. ऐसे नहीं तो इकबाल कहते आज भी मुसलमानों की तरह लड़े तो अब भी फरिश्ते उतर सकते हैं. क्वेश्चन नंबर 359 हु वाज कॉल्ड ए किडनैपर ऑफ द स्कॉलर. इसका महमूद गजनवी को किडनैपर ऑफ स्कॉलर कहा जाता है. इनके पास बहुत बड़े बड़े स्कॉलर होते थे. क्वेश्चन नंबर 360 हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इज द वर्ड ऑफ डैश लैंग्वेज. तो ये सीरानी का लफ्ज़ है आदम. क्वेश्चन नंबर 361 है हमारे पास. नेम द उम्मुल मोमिनीन हु नरेटेड अबाउट 2210 अहदीस ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो इसका राइट आंसर इनमें से है हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने 2210 अहदीस को रावी है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की. तो ये हमारा पोर्शन कंप्लीट हो गया. 361 क्वेश्चन जो भी इम्पोर्टेंट थे, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट थे पीपीएससी के लिहाज से, एफपीएससी, एनटीएस, पीटीएस. तो ये काइंडली कंप्लीट वीडियो देखिएगा. तो इसके जो पहले इस सीरीज़ के जितनी भी वीडियो हैं 6 वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उधर से देख लीजिएगा. और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें और शेयर भी कर दें. बाकी आप हमारी वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर दें. थैंक यू सो मच.